वेलकम बैक। बुलेटिन में खुशामदीद। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिला बन्नू में दौरान ऑपरेशन भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म फितनतुल ख्वारिज से ताल्लुक रखने वाले 2 ख्वारिज को हलाक कर दिया है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक 19 अप्रैल 2026 को सिक्योरिटी फोर्सेज ने जिला बन्नू में ख्वारिज की मौजूदगी के इतला पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले के बाद भारतीय सरपरस्ती में चलने वाली फितनतुल ख्वारिज से ताल्लुक रखने वाले 2 ख्वारिज हलाक हो गए। हलाक ख्वारिज में रंग लीडर वहीदुल्ला उर्फ मुख्तियार और एक खुदकुश बमबार शामिल था। ISPR के मुताबिक हलाक होने वाले ख्वारिज के कब्जे से खुदकुश जैकेट, असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ। आपको बताते चलें कि ISPR का मजीद कहना है कि ख्वारिजी रंग लीडर वहीदुल्ला इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल था और मुतअद्दिद दहशतगर्द कार्रवाइयों में भी मुलविस था, जिनमें सिक्योरिटी फोर्सेज के एहलकारों और मासूम शहरियों की शहादत शामिल है। वो 21 फरवरी 2026 को बन्नू में होने वाले खुदकुश हमले का भी मरकजी सहूलतकार था। इसी के साथ साथ इसने लेफ्टिनेंट कर्नल गुलफराज शहीद को भी शहीद किया। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक ऑपरेशन इस घिनौने जुर्म का बदला है और मरकजी मुलजिम को अंजाम तक पहुंचाया गया है। ISPR का कहना है कि इलाके में मजीद किसी भी भारतीय सरपरस्ती में काम करने वाले ख्वारिजी नासिर के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। आज़म इस्तेकाम के तहत दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयां बिला तातुल जारी रखने के अज़्म का इआदा भी किया गया है। तो दूसरी जानिब ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने कहा है कि ईरान ने अमरीका के साथ बातचीत जारी रखने का फैसला किया है, ताहम गैर ज़रूरी मुतालबात किसी सूरत कबूल नहीं किए जाएंगे। कतरी TV से गुफ्तगू करते हुए ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने कहा है कि ईरान की मुज़ाकराती हिकमत अमली मुकम्मल कौमी मफादात और सिक्योरिटी तकाज़ों के तहत होती है। ईरान कौमी मफादात की बुनियाद पर काम करता है। इब्राहिम अजीज़ी ने यह भी कहा कि मुल्क की मफादात और सलामती महफूज बनाने के लिए ईरान को जो भी करना पड़ा वो करेगा। ईरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात जारी रखने के अज़्म का इजहार भी किया, ताहम हम मौजूदा मुज़ाकरात को मैदान जंग का तसलसल समझते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि मुज़ाकरात के नताइज मैदान जंग में हासिल कामयाबियां बरकरार रखने में मददगार होंगे, तो ये अमल ईरान के लिए एक मौका हो सकता है। अमेरिका दबाव डालने वाली पॉलिसी के तहत गैर ज़रूरी मुतालबात करेगा तो ऐसे मुज़ाकरात काबिल कबूल नहीं होंगे। ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह का कहना है कि मुज़ाकरात का ये मतलब नहीं कि किसी भी कीमत पर बातचीत की जाए। मुज़ाकरात का ये मतलब नहीं कि दूसरे फरीक के हर तरीक़ाकार को कबूल कर लिया जाए। ईरान ने वाज़ेह रेड लाइन मुकर्रर कर रखी है जिनका एहतराम ज़रूरी है। तो दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद मुज़ाकराती टीम भेजना मुस्बत इशारा है और इसे मिलने या ना मिलने पर मुनस्सिर है। हमने कभी मुज़ाकरात के हसूल से गुरेज नहीं किया। इसी पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि अमरीकी फोर्सेस ने नाकाबंदी के खिलाफ जो ईरानी परचम है उसके मालबरदार जहाज को रोक लिया है। ट्रंप ने अपने ट्रुथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक पोस्ट में बताया कि अमरीकी मरीन्स ने ईरानी मालबरदार जहाज़ तो रोका, लेकिन इसे मुकम्मल कंट्रोल भी कर लिया, जो इतवार के रोज़ ईरान की बंदरगाहों पर अमरीकी नाकाबंदी से बचकर गुजरने की कोशिश कर रहा था। उन्होंने कहा कि जहाज़ खलीज ओमान में रोका गया और ईरानी अमले ने इस इंतबाह को नज़रअंदाज किया, जिस पर हमारी नेवी और हमारे जहाज़ ने इंजन रूम में बड़ा सुराख कर दिया। अमरीकी सदर के मुताबिक यह जहाज़ अमरीकी पाबंदियों के फहरिस्त में शामिल है क्योंकि इसका पिछला रिकॉर्ड गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस रहा है और अब अमरीकी मरीन्स जहाज़ पर मौजूद सामान की तफ्तीश कर रहा है। ईरान की पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने कहा है कि तेहरान अमेरिका के साथ मुज़ाकरात जारी रखे हुए है, ताहम बढ़ती हुई कशीदगी के पेश नज़र हर मुमकिन इक़दाम के लिए तैयार हैं। सरबराह मुज़ाकराती वक्त मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने टेलीविज़न पर नशर होने वाले एक बयान में कहा कि ईरान को अपने मुखालिफिन पर एतमाद नहीं है और किसी भी वक्त सूरत हाल मज़ीद बिगड़ सकती है। हम दुश्मन पर भरोसा नहीं करते, जंग किसी भी लम्हे शिद्दत इख्तियार कर सकती है। ईरानी नीम सरकारी खबरसां अदारे महर के मुताबिक कालिबाफ ने वाज़ेह किया कि ईरान एक तरफ सफारती अमल को जारी रखे हुए है, जबकि दूसरी जानिब हर किस्म के मुमकिन खतरात से निमटने के लिए तैयार है। उन्होंने मजीद कहा कि मौजूदा हालात में मुज़ाकरात अहम है, लेकिन कौमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी इक़दाम करना नागुज़ीर है।
उनका बयान खित्ते में जारी कशीदगी के तनाजुर में एक अहम इशारा समझा जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक ईरान की यह पॉलिसी मुज़ाकरात भी तैयारी है इस बात की कासी करता है कि तेहरान सफारतकारी के दरवाजे खुले रखना चाहता है, मगर साथ ही किसी भी मुमकिन तसादुम के लिए खुद को तैयार भी कर रहा है। अब आपको बताते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान से टेलीफोनिक रब्ता किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान तकरीबन 45 मिनट तक तफसीली और दोस्ताना गुफ्तगू हुई। गुफ्तगू के दौरान खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल भी किया गया। तो वज़ीर-ए-आज़म ने ईरानी क़यादत का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने 11-12 अप्रैल 2026 को इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के लिए आला सतही वफ़द भेजा था, जिसके बाद क़यादत मोहम्मद बाकिर कालिबाफ और अब्बास अराग़ची ने की। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर पज़ेश्कियान को सऊदी अरब, कतर और तुर्की समेत दीगर आलमी रहनुमाओं के साथ अपनी हालिया मुलाकातों के बारे में आगाह किया है और कहा कि ये रवाबित खित्ते में पायदार अमन के लिए सफारती कोशिशों को मजबूत बनाने में मददगार साबित हो रहे हैं। उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के हालिया दौरे तेहरान के दौरान होने वाली तमीरी बातचीत पर भी गुफ्तगू की और कहा कि इस अज़म का इरादा किया कि पाकिस्तान खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए अपनी काविशें जारी रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। इस मौके पर सदर मसूद पज़ेश्कियान ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों को सराहते हुए कहा कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात मुस्तक़बिल में मज़ीद मजबूत होंगे। तो दूसरी जानिब नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार का मिस्र और कनाडा के वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक रब्ता हुआ। वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान बातचीत में खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने ईरान अमरीका मुज़ाकराती दौर की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। आपको बताते चलें कि इसके अलावा वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार और कनाडा की वज़ीर ख़ारिजा अनीता आनंद के दरमियान भी टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। इस मौके पर कैनेडियन वज़ीर ख़ारिजा ने पाकिस्तान की सफारती कोशिशों की हमायत की। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर रज़ा मीर मुक़द्दम ने कहा है कि नाकाबंदी के साथ सफारतकारी का दावा काबिल कबूल नहीं। एक बयान में रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने कहा कि आप बैनुल-अक़वामी क़वानीन की मुसलसल खिलाफ वर्जी करते हुए नाकाबंदी को मज़ीद सख्त बनाकर ईरान को मज़ीद जंगी जराइम की धमकियाँ दे रहे हैं। गैर मक़बूल मुतालबात पर इसरार करते हुए एक महज बयानात के ज़रिए खुद को सफारतकारी का दाई ज़ाहिर नहीं कर सकते। अपने बयान में ईरानी सफ़ीर का मज़ीद कहना था कि जब तक बहरी नाकाबंदी बरकरार रहेगी, इस वक्त तक कशीदगी और खतरात की सूरत हाल भी बरकरार रहेगी। तो दूसरी जानिब ईरान की जॉइंट मिलिट्री कमांड ने कहा है कि ईरानी फोर्सेस ने अमरीकी बहरी जहाज़ों पर ड्रोन से हमला किया। अमरीकी हमले के रद्दअमल में ईरान की जॉइंट मिलिट्री कमांड ने कहा कि अमरीका ने ईरान के तजारती बहरी जहाज़ पर फायरिंग कर दी, जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की। इनका मजीद कहना था कि अमरीका ने जिस तजारती जहाज़ पर हमला किया वो चीन से ईरान आ रहा था। ईरान जल्द ही अमरीकी फ़ौज की मेरीटाइम और मुसल्लह डकैती का जवाब देगा और जवाबी कार्रवाई करेगा। इसके साथ साथ ईरान की जॉइंट मिलिट्री कमांड ने यह भी ऐलान किया कि अमरीकी हमले के बाद ईरानी फोर्सेस ने कुछ अमरीकी फ़ौज के बहरी जहाज़ों पर ड्रोन से हमला भी किया है। तो दूसरी जानिब बरतानिया के मेरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस ने खबरदार किया है कि अपना हुर्मुज़ में खतरे की सतह बदस्तूर इंतहाई संगीन है। बरतानी मेरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस के मुताबिक इसाबी गुजरगाह में जहाज़ रानी में मुदाखलत, नाकाबंदी के नफाज, बरूदी सुरंगों की इत्तलात और अस्करी खतरात जैसे अवामिल शामिल हैं। बयान में कहा गया कि हमले के खतरा बरकरार रहेगा जब तक खास तौर पर ईरानी फोर्सेस की जानिब से जहाज़ों पर हमलों के बाद सूरत हाल कशीदा भी हो सकती है। अदारे का मजीद कहना है कि खलीज ओमान में भी खतरे की सतह इंतहाई संगीन है, जबकि जनूबी शुमाली बहरिया अहमर और बहर रूम में खतरे की सतह दरमियानी करार दी गई है। ईरान कशीदगी के बायस आलमी मंडियों में हलचल मच गई, तेल की कीमतों में इजाफा हो गया। ईरान से मुतल्लिक बढ़ती हुई कशीदगी और अपना हुर्मुज़ की बंदिश की खबरों के बायस आलमी मालियाती मंडियों में शदीद उतार चढ़ाव देखने में आया है।
सरमायाकार मुतज़ाद इतलात के बायस गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार हैं। इसी के साथ एशिया में इब्तदाई तजारती सेशन के दौरान बैरल खाम तेल की कीमतों में 7% इजाफा हुआ, जिसके बाद फ़ी बैरल कीमत $97 फ़ी बैरल तक पहुँच गई। इसी तरह अमरीकी खाम तेल की कीमत भी 6.4% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि $88 फ़ी बैरल तक पहुँच गई। तो ईरान में जासूसी के इल्ज़ाम में 2 गैर मुल्की समेत मजीद 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्ज़िमान को शुमाल मगरिब इलाके से गिरफ्तार किया गया। मुल्ज़िमान पर अमरीका और इसराइल से मुंसलिक जासूसी नेटवर्क का हिस्सा होने का इल्ज़ाम है। आपको बताते चलें कि सरकारी ज़राए का कहना है कि ये कार्रवाई खुफिया मालूमात की बुनियाद पर की गई, जिसके दौरान सिक्योरिटी एहलकारों ने मुश्तबा अफराद को नकलो हरमत पर जोर दिया और इन्हें इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक मुल्ज़िमान जदीद मवासिलाती आलात इस्तेमाल करते हुए थे और इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। आपको बताते चलें कि अहम तनसीबात और सिक्योरिटी से मुतल्लिक मालूमात बैरून मुल्क मुंतकिल करने में मुलविस थे। ईरानी हुकाम ने दावा किया है कि गिरफ्तार अफराद का ताल्लुक एक मुनज़्ज़म नेटवर्क से था। तो अब आपको बताते हैं कि दुनिया भर के कैथोलिक मसीहियों के रहनुमा पेशवा पोप लियो ने एक बार फिर ईरान पर हमलों की मुखालफत करते हुए मसले के पुरअमन हल पर जोर दिया है। खबर एजेंसी के मुताबिक आलमी रहनुमाओं को मुखातिब करते हुए पोप लियो ने कहा कि सिर्फ मुज़ाकरात की तरफ वापसी के जरिए ही जंग का खात्मा मुमकिन है। ईरानी शहरियों की जान खतरे में है। ये बैनुल-अक़वामी कानूनी मसाइल से बढ़कर इखलाकी मसला है। उनका मजीद कहना था कि आलमी रहनुमाओं की जिम्मेदारी है कि तशद्दुद और जंग रोक कर अमन का रास्ता तलाश करें, तनाज़ात के हल के लिए मेज़ पर बैठें, ना कि इस मेज़ पर जहां हथियार बनाने और मुहलिक इक़दामात के फैसले हों। पोप लियो ने मजीद कहा कि गैर मुनसिफाना जंग सिर्फ बढ़ रही है, इससे कुछ हासिल नहीं होगा। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल आदमी माशी और तवानाई के बहरान के साथ नफरत को भी हवा दे रही है। अब आपको बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने वफाकी हुकूमत की जानिब से 20 अप्रैल 2026 को इस्लामाबाद में वर्क फ्रॉम होम के नोटिफिकेशन के पेश नज़र अहम फैसला जारी कर दिया। अलामिया के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के रूबरू समाअत के लिए मुकर्रर तमाम मुकदमात को डीलिस्ट कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि इन मुकदमात की नई तारीखों का ऐलान बाद में किया जाएगा और मुतल्लिका फरीकैन को बर वक्त आगाह किया जाता है कि ये फैसला वफाकी दारुल हुकूमत में सरकारी दफातर के लिए जारी वर्क फ्रॉम होम के हदायत के तनाजुर में किया गया। तो दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने भी इस्लामाबाद के रेड जोन में वाक़ तमाम सरकारी दफातर के लिए आज पीर 20 अप्रैल 2026 को वर्क फ्रॉम होम का ऐलान किया है। काबीना सेक्रेटेरिएट की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक रेड जोन में कायम तमाम वजारतें, डिवीजन्स और दीगर वफाकी इदारे घर से काम करेंगे। ताहम अफसरान और अमले को हदायत की गई है कि वो अपने स्टेशन पर मौजूद रहें और ज़रूरत पड़ने पर मुख्तसर नोटिस पर दफ्तर पहुँचने के लिए तैयार रहें। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का दूसरा दौर, वफाकी आईनी अदालत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज बंद रहेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जुडिशनल वर्क नहीं होगा। रजिस्ट्रार ऑफिस के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालतें मामूल के मुताबिक काम करती रहेंगी, जबकि वफाकी आईनी अदालत इस्लामाबाद भी बंद रहेगी। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक रेड जोन की बंदिश के बायस वफाकी आईनी अदालत में कोई अदालती कार्रवाई नहीं होगी। चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत ने आज की कॉज लिस्ट मनसूख कर दी। वकला, साइलीन और अमले की पेश आने वाली मुश्किलात के पेश नज़र फैसला किया गया है कि अदालतें अफसरान और अमले को घर से काम करने की हदायत के साथ साथ स्टेशन छोड़ने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। इस्लामाबाद में मरकजी बेंच बंद रहेगा, जबकि चारों ब्रांच रजिस्ट्रियाँ खुली रहेंगी। एलामिया चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत की मंजूरी से जारी कर दिया गया है। तो दूसरी जानिब नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने कहा कि अमरीका के लिए मुज़ाकरात नागुज़ीर, लेकिन ट्रंप का धमकी अमेज़ रवैया अमन के लिए खतरा है। जंग में भी मुज़ाकरात होते हैं। लाहौर से जारी बयान में लियाकत बलोच ने कहा कि पोप लियो का अमरीका की 250वीं सालगिरह में शरीक ना होने की वजह अमरीकी सदर है। आपको बताते चलें, सियाहत के फ़रोग़ के लिए सोन सेक्सर फोर्ट मनरू को तरजीहात में शामिल करने की भी ज़रूरत है। सोन सेक्सर फोर्ट मनरू सियाहत के लिए बहुत अच्छे इलाके हैं। पंजाब सिंध हुकूमतों की छतरी तले किसान हारी लूटे जा रहे हैं।
अब आपको बताते हैं कि गर्मी की शिद्दत बढ़ने से बिजली की तलब में इजाफा हो गया, जिसके पेश नज़र पावर डिवीजन ने पैदावार बढ़ाने के लिए इकदाम शुरू कर दिए। ज़राए के मुताबिक पावर डिवीजन ने बिजली की पैदावार में इजाफे के लिए इकदाम शुरू कर दिए हैं। इस सिलसिले में LNG फ्राहमी के हवाले से पेट्रोलियम डिवीजन को खत लिख दिया गया। इसी तरह खत में पावर डिवीजन ने बिजली की पैदावार के लिए 400 MMCFD गैस की दरख्वास्त करते हुए कहा कि बिजली की पैदावार के लिए LNG की फ्राहमी नागुज़ीर हो चुकी है। ज़राए ने बताया कि गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही शॉर्टफॉल में इजाफे का खदशा है। LNG प्लांट से पैदावार शुरू न करने से शॉर्टफॉल बेकाबू हो सकता है। आपको बताते चलें कि LNG प्लांट 6000 मेगावाट बिजली की सलाहियत रखते हैं, जबकि दूसरी जानिब खित्ते में कहा गया कि डीजल फ्रांस ऑयल की निस्बत स्पॉट कार्गो से पैदावार कम महंगी पड़ेगी। LNG की अदम दस्तयाबी से डीजल पर इन्हिसार बढ़ेगा। इस इकदाम से सार्फिन पर माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट का बड़ा बोझ पड़ सकता है। अलावा जी पावर डिवीजन ने आइंदा हफ्तों में तलब और रज़्क़ का तखमीना फ्राहम कर दिया कि इलेक्ट्रिक ने भी LNG की ज़रूरियात से आगाह कर दिया गया है। अब आपको अहम खबर से आगाह करें कि पंजाब असम्बली के 41वें इजलास की तीसरी नशिस्त का एजेंडा जारी कर दिया गया। इजलास बरोज़ आज दोपहर 2 बजे होगा। आपको बताते चलें कि इजलास का आगाज तिलावत नात और कौमी तराने से किया जाएगा। इजलास में रेस्क्यू 1122 से मुतल्लिक सवालात के जवाब दरियाफ्त किए जाएंगे। अरकान के तवज्जो दिलाओ नोटिस का ईमान में जुबानी जवाब दिया जाएगा। 5 तरीकुल अल्तवाकात ज़ेरे बहस आएंगी। पंजाब असम्बली इजलास में पोस्ट बजट पर अवाम बहस जारी होगी, जबकि पंजाब असम्बली इजलास में अरकान असम्बली फौरी अवामी अहमियत के मसाइल पर बात करेंगे। अहम अपडेट है, आपको बताते चलें कि रेस्क्यू 1122 से मुतल्लिक सवालात के जवाब दरियाफ्त किए जाएंगे, जबकि अरकान के तवज्जो दिलाओ नोटिस का ऐवान में जुबानी जवाब दिया जाएगा। 5 तहरीके अल्तवा का ज़ेरे बहस आएंगी, जबकि पंजाब असम्बली में पोस्ट बजट पर आम बहस जारी रखी जाएगी। पंजाब असम्बली इजलास में अरकान असम्बली फौरी अवामी अहमियत के मसाइल पर भी बात करेंगे। इसी पर जानेंगे डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लाहौर आसिफ इकबाल चौधरी से। जी बताइएगा, क्या तफसीलात है आपके पास? हाँ जी बिल्कुल वज़ीर, पंजाब असम्बली के 41वें अजलास की तीसरी नशिस्त का एजेंडा जो है वो जारी कर दिया गया है, जिसमें के मुताबिक अजलास जो है आज दोपहर 2 बजे मुनक्कद होगा। एजेंडे के मुताबिक अजलास का आगाज तलावत कलाम पाक, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कौमी तराने से किया जाएगा। इजलास के दौरान रेस्क्यू 1122 से मुतल्लिक अरकान के सवालात के जवाब दिए जाएंगे, जबकि तवज्जो दिलाओ नोटिस पर भी ऐवान में ज़बानी जवाब दिया जाएगा। ऐवान में 5 तरीके तवाकार ज़ेरे बहस आएंगे, जिन पर अरकान अपनी आरा का इजहार करेंगे। और इसके अलावा इजलास में पोस्ट बजट पर जारी आम बहस को भी पीर के रोज जो है आज बढ़ाया जाएगा। इजलास के दौरान अरकान असम्बली फौरी अवामी अहमियत के मसाइल पर भी अवाम में उठाएंगे, ताकि इनके हल के लिए हुकूमी तवज्जो हासिल की जा सके। जी पंजाब असम्बली इजलास में अरकान असम्बली फौरी अवामी अहमियत के मसाइल पर बात करेंगे। डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लाहौर आसिफ इकबाल चौधरी हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। तो अब आपको बताते हैं कि वज़ीर-ए-आला बलोचिस्तान सरफराज भुट्टी ने कहा कि बलोचिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जद्दोजहद में पहली खातून पुलिस कांस्टेबल मलिक नाज ने बहादुरी की नई मिसाल कायम करते हुए जाम शहादत नोश किया। वज़ीर-ए-आला बलोचिस्तान मीर सरफराज भुट्टी ने कहा कि मलिक नाज की कुर्बानी इसलिए भी अजीम है कि इनके शोहर अब्दुल गनी भी पहले ही वतन पर कुर्बान हो चुके हैं। हुकूमत बलोचिस्तान इस मुश्किल घड़ी में इनके बच्चों के साथ खड़ी है और इनकी मुकम्मल सरपरस्ती को अपना फ़र्ज समझती है। मीर सरफराज भुट्टी ने कहा कि शोहदा की कुर्बानियाँ कौम का कीमती सरमाया है, उन्हें कभी फरामोश नहीं किया जाएगा। बलोचिस्तान में पाकिस्तान के लिए खून देने वाला हर बहादुर हमारे लिए बाइस फ़ख्र है और इनके ख़ानदानों की नगहदाश्त रियासत की जिम्मेदारी है। अमीर जमात इस्लामी कराची मोनम ज़फ़र खान ने कहा कि सिंध हुकूमत अवाम को बुनियादी सहूलियात फराहम करने में नाकाम है। अमीर जमात इस्लामी कराची मोनम ज़फ़र खान ने सिंध हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि खुले मेन होल्स शहरियों के लिए मौत का जाल बन चुके। हैवी ट्रैफिक के 22 लोग लुकमाए अजल बन रहे हैं। मोनम ज़फ़र खान ने कहा कि शहरी पानी और गैस जैसी सहूलतों को तरस रहे हैं। ग्रीन लाइन मनसूबा ताहाल मुकम्मल ना हो सका, रेड लाइन मनसूबा भी ताकीर का शिकार है। पीपल्स पार्टी धोखा दे रही है, अवामी हुकूक पर डाका डाल रही है।
इसी के साथ साथ तर्जुमान सिंध हुकूमत ने मोनम जफर के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जवेद का कहना है कि कराची के तमाम इलाकों में पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी वाज़ेह है। मोनम जफर अपनी नाअहली छुपाने के लिए पीपल्स पार्टी पर उंगलियां उठा रहे हैं। उन्होंने कहा कि झूठे इल्जामात लगाकर सियासी कद बढ़ाने की कोशिशें कामयाब नहीं होंगी। जमात इस्लामी को अवाम की फिक्र है तो गुमराहकुन बयानात का सिलसिला बंद करें। सिंध रेंजर्स ने कराची के इलाके बल्दिया टाउन रशीदाबाद में कार्रवाई करते हुए डकैती और स्ट्रीट क्राइम की मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक गिरफ्तार मुल्जिमान में जोहेब शाह अरफ बाबू, शहरियार अरफ मोटा और अताउर रहमान अरफ मसीयत शामिल है। गिरफ्तार मुल्जिमान का ताल्लुक हजारा गैंग से है। तर्जुमान रेंजर्स ने बताया कि कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार मुल्जिमान से 3 मोबाइल फोन्स और नकद रकम बरामद की गई, जबकि मुल्जिमान शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मोटरसाइकिल चोरी, मोबाइल फोन और नकदी छीनने की मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस हैं। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता 3 सालों से महीने में तकरीबन 3 से 4 मोटरसाइकिल चोरी करना और रोज़ाना की बुनियाद पर 4 से 6 मोबाइल फोन्स और 40 से 50 हज़ार रुपये नकदी छीनने और चोरी करने में मुलविस हैं। अलावा जी गिरफ्तार मुल्जिमान छीने गए मोबाइल फ़ोन और मोटरसाइकिल को सस्ते दामों में फ़रोख्त कर देते थे। तर्जुमान रेंजर्स ने बताया कि गिरफ्तार मुल्जिमान के दीगर साथियों की फायरिंग के लिए छापे जारी हैं। अब आपको बैनुल-अक़वामी खबरों से आगाह करें और आपको बताएं कि अमरीकी रियासत लुजियाना में इत्तफाक शख्स ने फायरिंग करके 8 बच्चों को मौत के घाट उतार दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक पुलिस की जवाबी कार्रवाई में हमला आवर भी मारा गया, जबकि फायरिंग का वाक़या लुजियाना के शहर शेरोपोर्ट में पेश आया, जिसके बाद पुलिस हुकाम का कहना है कि हमला आवर ने एक ही इलाके के 3 मुख्तलिफ घरों को निशाना बनाया। फायरिंग के नतीजे में 8 बच्चे जिंदगी की बाजी हार गए। रिपोर्ट में बताया गया कि हलाक होने वाले बच्चों की उम्रें 1 से 14 साल के दरमियान बताई जा रही हैं। वाक़े के बाद मुल्जिमान ने फरार होने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने फायरिंग करके इसे हलाक कर दिया। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक फायरिंग की वजह घरेलू तनाज़े को करार दिया गया, जबकि पुलिस ने बताया कि मुख्तलीन में से अक्सर का ताल्लुक हमला आवर के अपने ही खानदान से था। वाक़े की तहकीकात जारी है, जबकि इलाके में सिक्योरिटी मज़ीद सख्त कर दी गई। पेशावर ज़ल्मी के असिस्टेंट और बॉलिंग कोच अजहर महमूद ने कहा कि बाबर आजम हमेशा से ही वर्ल्ड क्लास थे। कराची में कोयटा ग्लैडिएटर्स के खिलाफ मैच में फातह के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अजहर महमूद ने कहा कि पाकिस्तान में 180 या 190 के स्ट्राइक रेट वाला कोई दूसरा प्लेयर नहीं है। बाबर आजम के साथ आपको तसलसल मिलता है। उन्होंने कहा कि हमने अपना शेड्यूल देखकर PSL के लिए स्क्वाड बनाया था। पुरुमीद हूँ कि हमारे पास मुल्क में काफ़ी टैलेंट है। अहम चीज़ ये है कि इस टैलेंट को ठीक तरह से इस्तेमाल किया जाए। ख्याल रहे कि पेशावर ज़ल्मी के कप्तान बाबर आजम ने ग्लैडिएटर्स के खिलाफ इनिंग्स में अपने T20 कैरियर की 12वीं सेंचुरी 52 गेंदों पर स्कोर की, जिसमें 6 चौके और 4 छक्के शामिल थे। अब बराह रास्त जाएंगे इस्माइल बकाई की। ईरान में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है। قاعدتا نمیتونیم انتظار داشته باشیم البته که ایرادهای خودش رو بیان بکنه. ایرادهای خودش رو میپوشونه. To respect international open the Strait of Hormuz. Is that true? برخی رسانه‌های غربی ادعا کردند که شما درخواست خانم کایا کالاس مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا برای احترام به حقوق بین الملل و بازگشایی تنگه هرمز را مسخره کرده اید. آیا چنین چیزی صحت دارد؟ ممنونم. ادبیات ما ادبیات مسخره کردن نیست. ادبیات ما خیلی جدی و مستدل هست. اون چیزی که ما برجسته کردیم در واکنش به درخواست مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا از ایران برای رعایت حقوق بین الملل و بازگشایی تنگه هرمز جلب توجه اونها بود به نقض‌های فاحش حقوق بین الملل که بسیاری از کشورهای اروپایی و اتحادیه اروپایی متاسفانه مرتکب شدند
بحث این هست که شما نمیتوانید از حقوق بین الملل به عنوان یک ابزار دم دستی استفاده بکنید. هر جا که منافعتون اقتضا کرد کشورهای دیگر رو متهم به نقض حقوق بین الملل بکنید و هر جا که منافعتون اقتضا کرد به راحتی یا نادیده بگیرید نقض حقوق بین الملل رو یا خودتون هم همدست بشید در نقض حقوق بین الملل. در مورد اتحادیه اروپا واقعا این 2-3 سال عملکردشون روشن هست. موضعشون در قبال نسل کشی هولناک در غزه چه بود؟ موضعشون در قبال حمله آمریکا و رژیم صهیونیستی به ایران چه بود؟ در قبال جنایات جنگی که آمریکا و رژیم صهیونیستی در ایران مرتکب شدند، جنایاتی که در لبنان دارن مرتکب میشن، اینها چیست؟ در رابطه با تنگه هرمز اتحادیه اروپایی نمیتواند فقط به خاطر نگرانی از قیمت سوخت ایران رو شماتت بکنه، در حالی که میداند عامل و بانی این وضعیت آمریکا بوده. بنابراین در موضع بگیره و نه صرفاً در راستای خوشنودسازی آمریکا. مردم سالاری. سلام عرض ادب. علیکم السلام. به موضوع فرایندی که منجر به آتشبس موقت شد و به تبع اون نشست اسلام آباد، ما شاهد افزایش تحرکات دیپلماتیک پکن و مسکو در رابطه با ایران بودیم. اولا نگاه تهران به رویکرد شرکای شرقی چی است؟ ثانیاً در خلال تبادل ارتباطاتی که بوده، آیا سیگنال مشخصی از سمت شرکای شرقی یعنی روسیه و چین در رابطه با ایفای نقش جدی‌تر به عنوان میانجی یا ضامن امنیتی به عنوان عضو شورای امنیت دریافت شده یا نه؟ مرسی. من قبلا عرض کردم ما ضامن امنیتی انحصاری ایران مردم ایران هستند. این یک. دو، در اینکه همه کشورها مسئولیت دارند در قبال تعهداتشون وفق منشور سازمان ملل متحد و حقوق بین الملل تردید نیست. مسئولیت کشورهای عضو دائم شورای امنیت بیشتر هست. ما از روسیه و چین به خاطر اقدام مسئولانشون در وتو قطعنامه‌ای که حقیقتاً قطعنامه‌ای بود کاملاً ضد صلح و مغایر با واقعیت‌ها تشکر می‌کنیم. در تماس مستمر هستیم هم با چین و هم با روسیه و فکر میکنیم که نهایتاً به نفع کل جامعه بین‌المللی است که آمریکا و رژیم صهیونیستی رو به خاطر قانون شکنی بسیار پرتبعاتی که در منطقه ما انجام دادند پاسخگو بکنن. این پاسخگویی هم در چارچوب سازمان ملل متحد و شورای امنیت میتونه صورت بگیره و هم در سایر چارچوب‌های منطقه‌ای مثل بریکس و شانگهای که هم روسیه و هم چین نقش بسیار مهمی میتونن داشته باشن. پانا بفرمایید. سلام آقای دکتر، وقت بخیر. آقای دکتر، سوال من راجع به پیش شرط‌های مذاکرات هست. آیا ایران برای دور بعدی مذاکرات مانند دور پیشین پیش شرط‌هایی رو تعیین می‌کنه و رفع محاصره دریایی میتونه یکی از گزینه‌های ما برای پیش شرط مذاکرات احتمالی آتی باشه یا خیر؟ ببینید، پیش شرط ما، شما میتونید اسمشو پیش شرط بذارید، شرط بذارید، ولی موضوع ما بسیار موضوع معقولی است. مبنای ما منافع ملی ایران هست. ما هیچ چیزی اضافه بر حقوق و منافع ملی ایران از کسی انتظار نداریم. اجازه نمیدیم حقوق منافع ملی ایران به خاطر قلدری دیگران تضییع بشه. در رابطه با وضعیت الان من توضیح دادم، خودتون خیلی روشن میتونید صورت مسئله رو ببینید. ما مواجهیم با نقض آتشبس در زمانی که در دوره‌ای که قرار بوده این وقفه صورت بگیره. هم در لبنان شاهد هستید نقض آتشبس، هم به زعم خودشون محاصره دریایی ایران و هم تعرض به یک کشتی تجاری که همه اینها هم نقض فاحش حقوق بین الملل و منشور سازمان ملل متحد هست و هم نقض صریح آتشبس.
در چنین مواردی، در چنین وضعیتی واقعا چگونه می شود به ادعای آمریکا برای مصالحه و دیپلماسی اعتماد کرد. تسنیم. عرض سلام و احترام دارم خدمت شما جناب دکتر. یک نشست 4 جانبه‌ای در ترکیه با حضور وزرای خارجه ترکیه، مصر، پاکستان و عربستان برگزار شد و در آن خصوص در خصوص مذاکرات صلح و همچنین تنگه هرمز هم اظهار نظراتی بیان شد و ادعاهایی هم همچنین در خصوص تنگه هرمز بیان شد. اولا می‌خواستم واکنش شما را نسبت به ادعاها درباره تنگه هرمز و نقش ایران و پاسخ ایران به تجاوزات آمریکا رژیم صهیونیستی بدونم و دوم اینکه در رایزنی با این کشورها، حالا آقای دکتر خطیب زاده هم در ترکیه تشریف داشتن، آیا رایزنی با این کشورها در این خصوص انجام شده؟ پاسخ ایران چه بوده؟ ممنون. خب تماس‌های ما که با این کشورها به صورت مستمر ادامه داره. در مورد تنگه هرمز کاری که ایران کرده کاملا منطبق هست بر حقوق بین‌الملل. ما هیچ کار غیر قانونی انجام ندادیم. دلیلش روشن هست. ایران مورد هجمه آمریکا و اسرائیل قرار گرفت. آمریکا از پایگاه‌های نظامی مستقر در طرف مقابل تنگه هرمز برای هماهنگی، اجرا و پشتیبانی از تجاوز نظامیش علیه ایران استفاده کرد. در شرایط تعرض نظامی کشور ساحلی مجاز هست تدابیر رو اتخاذ بکنه برای جلوگیری از تجاوز نظامی کشورهای متجاوز. در نظر داشته باشیم که تنگه هرمز بخش عمده‌اش آبهای سرزمینی ایران هست. لذا کاری که ایران انجام داد در راستای تأمین منافع ملی ایران، نه برای یک اقدام تجاوزکارانه بلکه در یک اقدام دفاعی از خود صورت گرفت. بله، ما متوجه هستیم که خیلی از کشورها از این وضعیت متأثر شدند، متضرر شدند، اما راه برخورد با این وضعیت این نیست که آدرس اشتباهی بدن، ایران رو بخوان ملامت بکنند. باید طرفی که عامل این وضعیت هست، یعنی آمریکا و رژیم صهیونیستی رو مخاطب قرار بدن. بفرمایید. بفرمایید. سلام آقای بقایی، وقت شما بخیر باشه. سوال من این هستش که پاکستان در حالی که برای میانجیگری توی جنگ ایران داره ایفای نقش میکنه، خودش درگیر جنگ با افغانستانه. آیا این امکان وجود داره که ایران هم نقشی مشابه رو برای پایان دادن به مناقشات پاکستان و طالبان ایفا بکنه؟ ایران کشوری صلح طلب هست. واقعا تمایل قلبی ما این هست که در منطقه پیرامونیمون همواره صلح و ثبات برقرار باشه. شما در نظر داشته باشید که در اولین پیام مقام معظم رهبری به مناسبت سال نو، یکی از موضوعاتی که ایشون مد نظر قرار دادن همین بحث منازعه پاکستان و افغانستان بود و اعلام آمادگی شد برای اینکه ایران هر کمکی که بتواند در راستای صلح، برقراری آرامش بین دو کشور انجام بده ایفای نقش بکنه. بنابراین حتما ما هر کمکی که بتونیم در این رابطه انجام بدیم دریغ نخواهیم کرد. آنا. وقت بخیر آقای سخنگو. متشکرم. آقای بقایی، شما اخیراً یک مصاحبه داشتید، خیلی شفاف و صریح گفتید که اورانیوم غنی شده برای ایران مقدسه و تاکید هم کردید که انتقال اورانیوم غنی شده ایران به آمریکا هیچ وقت روی میز مذاکره نبوده و قرار هم نیست که باشه. با این حال شاهد هستیم که هر روز به صف کشورهایی که به نوعی مطالبه دارن برای تحویل اورانیوم و مشارکت در رقیق سازی اون افزوده میشه. به صورت علنی ما این تقاضا را از جانب روسیه داشتیم و همینطور اخبار در واقع تایید نشده داریم مبنی بر پیشنهاد مشابه در خصوص چین و پاکستان. هم نظر شما رو درباره این مورد میخواستم بپرسم و همین که اگر بهم اجازه بدید از شما بپرسم که اصرارتون مبنی بر تقدس اورانیوم از کجا ناشی میشه و یک توضیحی درباره این به ما بدید ممنونتون میشم. البته اگر
کلیپ صحبت‌های من رو نگاه بکنید من به این شکل نگفتم. من عرض کردم همونطور که خاک ایران برای ما مقدس و مهم هست، اورانیوم غنی شده هم برای ما حائز اهمیت هست. این بیانی بود که من مطرح کردم. ولی یه چیز خدمتتون عرض بکنم، به نظرم هم جان ایرانی مقدس است هم دارایی ایرانی. هر آنچه که محصول فکر و اندیشه و خون و عرق جسم و روان و روح ایرانی است برای ما ارزشمند است و مقدس است. از این باب میتونیم بگیم همونطور که جان ایرانیان برای ما ارزشمند و مقدس است، هر آنچه که به عنوان دارایی ایران محسوب میشد برای ما به همون اندازه ارزشمند هست و برای پاسداشتش باید تلاش بکنیم. ببینید بحث هسته‌ای خیلی در موردش صحبت شده. بحث هسته‌ای و علم و دانشی که مبنای دستاوردهای هسته‌ای ایران بوده یک نماد و نشانه است از تلاش و غیرت ایرانی برای فتح قله‌های علمی. این رو ما از جایی وارد نکردیم. اگر ارزشمند نبود دشمنان ما تا به این میزان برای گرفتنش از دست ما جنایت مرتکب نمی شدند. 2 جنگ حداقل تحریم های به زعم خودشون کشنده علیه ایران اعمال نمی کردن. برای همین حتما حفاظت از دستاوردهامون چه در حوزه هسته‌ای چه در حوزه صنعت و علمی برای ما باید مهم باشه و برایش هر کاری که لازم باشه انجام بدیم. اصلا تصادفی ندونید که در این 30-40 روز یکی از اهداف اصلی دشمن دانشگاه‌ها، مراکز علمی، دانش بنیان و صنعتی ما بود. این نشون میده که برای دشمن توسعه، پیشرفت علمی و رفاه ایرانیان موضوعی است که حتما باهاش مشکل دارن. دیپلماسی ایرانی. ببخشید من این سوال دوم شما در مورد بحث انتقال اورانیوم غنی شده هیچ وقت نه در این دوره از مذاکرات و نه قبل از اون بحث انتقالشون گفتن، آمریکایی‌ها گفتن که بحث انتقالش با آمریکا و این حرفا. من عرض کردم در مسابقه قبلی هیچ وقت بحث انتقال به عنوان گزینه ما مطرح نبود. بفرمایید. خسته نباشه. در حال حاضر ما داریم می‌بینیم نه صحبت از مذاکره هست و توافق، نه بررسیدن به صلح، نه وضعیتی رو که بتونیم بگیم که قطعاً وارد جنگ میشیم. در این زمینه تحلیلی هست که میگه که این وضعیت نه جنگ نه صلح بیشتر به سود اسرائیل و رژیم صهیونیستی. آیا شما با این نظر موافق هستین؟ بله. نسل فردا. خسته نباشین جناب سخنگو. من 2 سوال از خدمتتون دارم. اول اینکه با توجه به موضع‌گیری‌های متناقض مقامات آمریکایی و تغییر مکرر خواسته هاشون و لفاظی‌های آتشینی که حالا انجام میشه، مثلا تأکید بر ادامه محاصره دریایی که در واکنش به اقدام ایران در اعلام بازگشایی تنگه هرمز صورت گرفت، واقعا چقدر میشه به موفقیت آمیز بودن مذاکرات خوشبین بود؟ و سوال دومم این هستش که حالا شاید یکم براش سوال اول دیگه. نه 2 سوال آقای دکتر اگر اجازه بدید. بفرمایید، وقتمون هم کم است. من سوال اولتون رو جواب بدم. ببینید ما قطعا خوشبین نیستیم. ما واقع بین هستیم. عرض کردم تجارب نه فقط 1 سال اخیر، تجربه های 50 60 70 سال اخیر ما رو به شدت واقع بین کرده، در حد شاید بشود گفت بدبینی مفرط نسبت به رویکردهای آمریکا و فکر میکنم این کاملا معقول هست. بدبین بودن نسبت به دشمن عین خردورزی است. نور نیوز. علیکم السلام. متشکرم. A question
regarding the unbalanced attitude of the American president, claims from him that he had a phone contact with the Iranians and he was raising his voice during that phone contact. What about this claim? Is it right or is it part of the media claims? From the very beginning there was no any chance. ما این روزها می‌شنویم که شرایط تنگه هرمز به روزهای قبل بر نمیگرده و خب مسئول جمهوری اسلامی هم تاکید کردن همان سپاه پاسدارانی که به ادعای غربی ها نیروی تروریستی بود همه این سالها امنیت تنگه هرمز رو حفظ کرد. بفرمایید که تصویب قانون مدیریت تنگه هرمز تو مجلس چقدر میتونه مانع زیاده خواهی آمریکا و این موضع‌گیری های عجیب و غریب غربی ها بشه؟ ممنونم. خیلی متشکرم. در مورد این قانون خب شما خانه ملت هستید، باید از دوستان مجلس سوال بکنید که در چه وضعی است، ولی بدون تردید همه اجزای حاکمیت، اهم از مجلس شورای اسلامی، شورای عالی امنیت ملی، نیروهای نظامی و وزارت امور خارجه به سهم خودشون به شیوه و روشی که تأمین کننده منافع ملت باشه و تثبیت کننده دستاوردها حتما اقدام لازم رو اتخاذ میکنند. در مورد لایحه‌ای هم که اشاره کردید قاعدتاً در هماهنگی با وزارت امور خارجه بخشایش که به ما مرتبط میشه حتما این کار رو دنبال خواهیم کرد. خبر فوری بفرمایید. سلام، روزتون بخیر. آقای بقایی، طبق گمانه‌زنی‌های موجود و یه سری تحلیل‌ها گفته شده که اعزام آقای ونس به مذاکرات اسلام آباد تو دور اول بیشتر برای این بوده که حالا یک سری شکاف‌های جمهوری خواها به ویژه بدنه ماگا تقویت بشه، بیشتر از اون که حالا فوکوس داشته باشن و توجه داشته باشن روی دیپلماسی با ایران. اما خب برخلاف حالا این هدفشون یک چهره جنگ طلب و اهداف اسرائیل دیده شده از ایشون. من میخوام بدونم یک سری نگرانی هایی هم که گفته شده ترامپ داره از حضور آقای ونس به خاطر اختیاری که برای برکناری رئیس جمهور دارن در خصوص اینکه حالا اگر ناکارآمدی یا ضعفی ازشون ببینن، شما این مسئله رو چطور، این تحلیل ها رو، تحلیلتون چیه از این گمان زنی هایی که گفته شده و اینکه فکر میکنید که این مسائل داخلی آمریکا اگر مذاکره برگزار بشه روی حالا مذاکره با ما تاثیر داره یا نه؟ ممنونم. در اینکه دعواهای داخلی آمریکا یکی از عوامل اصلی تعیین کننده در نوع رفتارهای مقام‌های آمریکایی است تردیدی نیست. خب بخش بزرگی از جامعه آمریکا با اقدامات خلاف قانون دولتمردانشون مخالف هستند. راهپیمایی هایی که در شهرهای مختلف برگزار شد یا برگزار میشه، موضع‌گیری هایی که از طرف شخصیت های مختلف آمریکایی، رسانه های مختلف آمریکایی مطرح میشه، گواه این هست که مسیر انتخاب شده توسط دولت آمریکا رو به نفع منافع آمریکا نمیدونند. آنچه که ما شاهدش هستیم تظاهرات بیرونی یا تجلیات بیرونی دعواهای داخلی است که از طریق تناقض‌گویی‌ها و رفتارهای